साहिबान इल्म, हम सब की तरफ से आप सब की खिदमत में सलाम पहुँचे। जिन बाबों का मैं अक्सर ज़िक्र किया करता हूँ और जिनमें ख़ास तौर पर बाबा नूर वाले का ज़िक्र रहता है, उनके बात करने का अंदाज़ और बात को समेटने का, पेश करने का जो रवैया था, आम लोगों से बेहद मुख्तलिफ था। आप ये समझ लें, उनकी बातें कोटेबल कोट्स, एफोरिज़म का दर्जा रखती थीं। मसलन कहा करते थे, जो खैर को कबूल नहीं करेगा, खैर उसके गले पड़ जाएगा। कहते थे, नमाज की क़ज़ा है, खिदमत की क़ज़ा नहीं। फिर एक और इसी तरह लंबा बयान जिसके ऊपर हम ज़रा उलझ गए थे और अब मैं इस उलझन से थोड़ा सा आज़ाद हुआ हूँ। वो ये था, भेजने वाले ने इंसान को किसी काम के लिए, किसी अमल के लिए भेजा है, सिर्फ पढ़ने पढ़ाने के लिए नहीं। जो लोग पढ़ने पढ़ाने को अमल समझते हैं, वो अमल के लिए दिया गया वक्त ज़ाया करते हैं। अब ये बड़ी बोझल सी बात थी। हम लोग जो लिखने लिखाने वाले थे, पढ़ने पढ़ाने वाले थे, उनके लिए गोया ये एक बम शेल था। लेकिन ईमानदारी से सोचा जाए, इस पर गौर किया जाए, डेरे पर बैठकर इस किस्म की गुफ्तगू नहीं होती थी जिस किस्म की हम टीवी पर बैठकर या प्रोग्राम में या यूनिवर्सिटी की क्लासों में या कॉलेज के कमरों में किया करते हैं। हमने उस पर गौर किया और गौर करने वालों में हबीब जालिब मरहूम भी थे, वो भी वहाँ आया करते थे। और ख़ास तौर पर सफ़दर मीर, वो भी मरहूम हो गए हैं। वो बहस में शरीक तो नहीं थे लेकिन मौजूद थे। फिर हमारे सागर सिद्दीकी। सोचते सोचते हम इस नतीजे पर पहुँचे कि ये जो रेट ऑफ लिटरेसी हमारी शरह तालीम है, हमारी शरह तालीम है, और इसके बारे में हमने कौल फ़ैसल दिया है कि शरह तालीम 17, 18, 21, 20% है, इससे ज़्यादा नहीं है। तो बाबा जी ने कहा कि जिस तालीम को या जिस इल्म की शरह आप यहाँ महदूद किए बैठे हैं, हमारे अंदाज़े के मुताबिक पाकिस्तान में शरह तालीम जो है वो 90 से 92% है। अब ये एक अजीब व गरीब बात थी। उन्होंने कहा, जब आप तालीम को जांचते हैं, आंकते हैं, बैठ के तोलते हैं, तो आप साहिबान इल्म को नहीं लेते, साहिबान कलम को लेते हैं। और साहिबान इल्म में और साहिबान कलम में आप तसीस कर देते हैं, हालांकि इनको मिलाकर रखना चाहिए। साहिबान इल्म में वो सारे लोहार, तरखान, वेल्डर, टेक्नीशियन, धोबी, आला दर्जे के दर्जी ख़ास तौर पर शामिल हैं। इसी तरह गाड़ी वाले सब लोग शामिल हैं, क्योंकि उनके पास अपना एक इल्म इतनी शिद्दत और इतनी ही मजबूती के साथ कायम है जिस तरीके का दूसरा इल्म। लेकिन हम लोग सिर्फ़ अहले कलम को या हर्फ शनास को ही साहिबान इल्म समझते हैं। ये ज़्यादती की बात है। तो वहाँ से कुछ मुतासिर होकर जब मैं आया, घर पहुँचा, तो मैंने अपनी बीवी बानो कुदसिया से बात की। उन्होंने कहा, ला हौला वला कुव्वता, ये आप कैसी बातें करते हैं? साहिबान इल्म तो हम हैं, क्योंकि हम लिखते हैं, हम राइटर, हम अदीब हैं, हमारी तो किताबें छपती हैं। आप कहते हैं कि एक बड़ई जो है वो भी ऐसा है, तो वहाँ हमारे एक प्रिंसिपल साहब बैठे थे जो कि अब भी एक बहुत बड़े कॉलेज में प्रिंसिपल हैं। इशफाक, ये बिल्कुल ज़्यादती की बात है। उन्होंने कहा, हम इनको कैसे साहिबान इल्म कहें? मैंने कहा, आपका क्या शोबा है? उन्होंने कहा, केमिस्ट्री। वो केमिस्ट्री के प्रोफ़ेसर थे। मैंने कहा, देखिए प्रोफ़ेसर साहब, अगर केमिस्ट्री के शोबे के और आपकी लेबॉर्ट्री के दरवाज़े ख़राब हो जाएं और आप इन्हें तब्दील करना चाहें, तो आप किसको बुलाएंगे? तो उन्होंने कहा, तरखान को बुलाएंगे, बढ़ई को बुलाएंगे, कारपेंटर को बुलाएंगे। तो जब वो कारपेंटर आ जाएगा, इसका जायज़ा लेगा, तो वो कहेगा, देखिए ये 3 दरवाज़े हैं, आप 2.5 मिक्सर लकड़ी मंगवा लें। अब आपका सारा कॉलेज बता दे कि 2.5 मिक्सर लकड़ी कितनी होती है। वो एक पूरा इल्म है ना उसका। अब जब वो 2.5 मिक्सर लकड़ी कह चुकेगा, तो फिर कहेगा, प्रिंसिपल साहब, चूँकि ये दरवाज़े अंदर के हैं और इनको बारिश का पांडा यूरिश नहीं होगी, और जब हम यहाँ दयार लगाने की बजाय
پڑتل استعمال کریں گے تو بہتر ہے آپ 2.5 مکسر لکڑی پڑتل کی منگوا لیں، اور جب آپ کا اکاؤنٹ آفیسر جانے لگے گا تو پھر وہ کہے گا یہ پورے 6 فٹے دروازے نہیں ہیں، 5.5 فٹ ہیں، اس لیے آپ شہتیری نہ لیں، پھاڑا لے لیں۔ تو یہ کچھ ٹرمز ہیں، پورے کا پورا علم ہے۔ وہ آپ کے دیکھتے دیکھتے ان چوکھٹوں کے اوپر دروازے چڑھا دے گا تو وہ صاحب علم ہے یا نہیں؟ کہنے لگے ہم تو صاحب علم نہ کہیں گے، لیکن ہم اسے اپنے فن کا ماہر کہیں گے۔ ویسے آپ بھی اپنے فن کے ماہر ہیں، وہ بھی ہے، آپ اسے تسلیم کریں۔ لیکن ان کے لیے یہ تسلیم کرنا بہت مشکل تھا۔ پھر تھوڑے دن ہوئے، میں یہ بوجھ لے کر، یہ بہت بڑا بوجھ ہے، میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں۔ ایک یہاں پر ہماری محفل تھی، ایک ہوٹل میں تو حکیم سعید مرحوم کیا کرتے تھے، وہاں بڑے دانشمند لوگ اکٹھے ہوتے تھے۔ وہاں میں نے کہا یہ ایک مسئلہ ہے، آپ اس کو تسلیم کرتے ہیں کہ ان کے پاس علم ہے؟ تو وہاں ایک جج صاحب ریٹائرڈ تھے، کہنے لگے اشفاق صاحب آپ خدا کا خوف کریں، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک معمار، مستری، راج، چنائی کا کام کرنے والا صاحب علم ہے؟ میں نے کہا جناب میں ان کو صاحب علم نہیں کہتا، میں ان کو آپ کے اور اپنے برابر سمجھتا ہوں، وہ اتنی تعلیم کا مالک ہے جتنے ہم ہیں۔ کہنے لگے خدا کا خوف کریں، بڑے پریشان ہوئے، کہنے لگے آپ یہ کس طرح کہہ سکتے ہیں، وہ کیسے اس درجے میں آ سکتے ہیں؟ میں نے کہا دیکھیے جج صاحب، پاکستان میں جتنی بھی ہائی کورٹس ہیں ان کے نیچے بیٹھنے والے جج جن چھتوں کے نیچے بیٹھتے ہیں جو ان ان پڑھ مستریوں نے بنائی ہوئی ہیں، اور آپ اپنے فیصلے لکھتے ہیں، آپ ان کو کہاں پلیس کریں گے؟ خدا کا خوف کریں۔ کہنے لگے چلیے یہ بات ہے تو ٹھیک، لیکن یہ بڑا مشکل ہے اس کو اس حد تک برداشت کرنا۔ پھر انہوں نے کہا دیکھیے میں آپ کو یہ رعایت دیتا ہوں۔ پروفیسر کہنے لگے آپ ان کو اسکلڈ لیبر کہہ لیں۔ میں نے کہا آپ انہیں ٹیکنیشین کہیں۔ جب بھی آپ بات کرتے ہیں، بڑے بڑے مضمون لکھتے ہیں، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی بات کرتے ہیں، سائنس تک آپ پہنچتے ہیں، ٹیکنالوجسٹ تک آپ نہیں پہنچتے، تو پھر اس ملک کا کیا بنے گا؟ ہاں کیوں کہیں گے ان کو اسکلڈ لیبر، کیوں کہیں گے؟ کہنے لگے نہیں۔ اس بات پر کچھ دیر جھگڑا چلا۔ وہاں پر ایک ڈاکٹر صاحب تھے، بہت اچھے آدمی ہیں۔ ڈاکٹر صاحب کہنے لگے اشفاق صاحب دیکھیے اتنی رعایت آپ کو دے دی ہے کہ اسکلڈ لیبر کہہ لیں۔ میں نے کہا ڈاکٹر صاحب آپ کے خوبصورت ہسپتال کے اندر جہاں آپ ہارٹ کا بائی پاس کرتے ہیں، اس کے باہر ایک ویلڈر ہے، وہ ویلڈر بھی ٹانکا لگاتا ہے، آپ بھی ٹانکا لگاتے ہیں، تو آپ میرے حساب سے دونوں برابر ہیں۔ دیکھیے ویلڈر بھی تو کمال کا کام کرتا ہے۔ کہنے لگے یہ برابر کیسے ہو گئے؟ میں نے کہا دیکھیے میں ویلڈر کی گن آپ کو دے دیتا ہوں، کتنے بڑے آپ ڈاکٹر ہیں، آپ سے کہتا ہوں مجھے ایک ٹانکا لگا کر دے دیں تو آپ نہیں لگا سکتے۔ تو کہنے لگے یہ تو کبھی ہم نے سوچا نہیں تھا، اس کے بارے میں اب کیا فیصلہ کریں؟ میں نے کہا اس کے بارے میں بہت سنجیدگی سے فیصلہ کیا جانا چاہیے۔ آپ اتنے بڑے اپنے صاحبان علم کو کاٹ کر پھینک رہے ہیں، اپنے اور ان کے درمیان بڑی خلیج پیدا کر رہے ہیں جس نے آپ کے ملک کو بہت کمزور کر دیا ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیے کیا آپ ان لوگوں کو وہ عزت نفس لوٹا کے دینا چاہتے ہیں یا نہیں، وہ سیلف رسپیکٹ جس کے وہ حقدار ہیں؟ جیسا کہ ولایت کے مہذب ملکوں میں ان کو تنخواہیں زیادہ نہیں ملتی، پیسے ان کو زیادہ نہیں ملتے، لیکن عزت تو ان کو وہی ملتی ہے جو بونڈ اسٹریٹ کے ایک لارڈز کو ملتی ہے یا چلی کے ویلڈر کو ملتی ہے۔ کہنے لگے ہمارے ہاں چونکہ ایک ہندو کا نظام ذہنوں میں چلتا آ رہا ہے، منوں کا براہمنوں کشتری ویش شودر وہ نہیں نکل سکا ہے، اسی لیے اس پر بڑی شدت سے غور کیے جانے کی ضرورت ہے۔